بلوچستان کے شہر تربت میں ہیلپنگ ہینڈ فار ریلیف ڈیولپمنٹ کے زیر اہتمام گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول بہمن میں تقریب منعقد ہوئی۔ فلاحی تنظیم ہیلپنگ ہینڈ فار ریلیف اینڈ ڈیولپمنٹ نے 133 مستحق اور غریب گھرانوں کو خشک راشن، رضائیاں، مچھردانیاں، آٹے کے تھیلے اور دیگر امدادی اشیاء تقسیم کی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی جماعت اسلامی کے ضلعی امیر غلام یاسین پروفیسر گلاب نے تقریب کا افتتاح کرتے ہوئے ہیلپنگ ہینڈ کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ ضلع کیچ میں بلا تفریق رنگ و نسل کے مستحق کے بے لوث خدمت کر رہی ہے۔ اس موقع پر امیر غلام یاسین، پروفیسر گلاب، میڈم سمینہ، میڈم شاری نے گدروشیا پوائنٹ کو بتایا۔ ಈ ವಕ್ತಿ ಹೆಲ್ಪಿಂಗ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಕೇಚ का केच दो यूसी यानी था यूसी गुरदान और यूसी कोशकरा था तकरीबन के 200 गंडवाना सपोर्ट करना गए एजुकेशनली और आहना तहना एजुकेशनली सपोर्ट न करना गए हम जेब खर्चा न था बल्कि आहना ये के डिस्ट्रीब्यूशन भी होगा मर्ची इसी तरह राशन माना और न्यूट्रिशन किटों इसी तरह और इसी तरह विंटर पैकेज वاسطے कंबली लिफाफे सरदे ये चीज़ें वاسطہ तो ये 200 गंडवाना हेल्पिंग हैंड ये सिलसिला 200 गंडवाना में चल रहा है और ये तकरीबन आगवंडू के नर्सरी हेल्पिंग हैंड अडाप्ट को तंगा हनी खिदमत शुरू को था मच्छी आगवंडू तक गंडू हुआ उसके यूनिवर्सिटी लेवल वाले हैं और बाकी मेन ट्रेन वामिशन किया था ऑर्फन सपोर्ट प्रोग्राम है तो ये गंडवाना साल सरा रमज़ान शरीफ है रमज़ान होम पैकेज दें राशन सूरत है तो खुदा मज़े इदा हना कुर्बानी कनन तो हना गोश्त हम लोग सब कना कि ईद के मटन के कुर्बानी कनन तो गोश्त हो रहा ये गंडों चमदार मरा तो इदा अवली रोचा तो उसी गोश्त नहीं पसो कोशा दिलगोश भले हेल्पिंग हैंड वॉलंटियर अवली चाहूँ होती है ना बल्कि गंडवानी वस्ता कना है गोश्त से ना दुम रोचन होती है कना हेल्पिंग हैंड हमा इदारा है यही हमा मर्दमा कि बिला तफरीक हमा माशरे गंडू हमा गंडू के आहानी तो का टैलेंट आस्त भले गुर्बत शिकारा हमा गंडू के आहानी तो का काबिलियत आस्त भले गुर्बत शिकारा तो अमीर शाना एजुकेशन दिया गया है परचा मर्ची में बेचारा के तालीमी इदारा ये शानी हाल या कि तालीम अमाई वास्ता है कि अमीर तबका है तो ये माँ गंडवाना ज़ूरन और आहनी हेल्पा कना हेल्पिंग हैंड ताकि एक शर्रे अंदाज़ी ईशानी टैलेंट दे माबिर और एक माशरा एक शर्रे एक शहरी जोड़ गुतवे कना मो चप्पो चागिरदानु बेचारा चुशी कम्युनिटी नीस्ती कि मैं ओरपेन गंडवानी चु खयाला बेदारी चूँकि हेल्पिंग हैंड माँ चू आया मंथली दस्ते अस्ता आया नहीं मतलब पॉकेट मनी आया बीदा और बाकी जो राशन के आया नहीं माँ तो पेता मतलब जो फैमिलीज़ आया दंते ये बला या कि एलपी के ऐशानी नियम गबुआ गए और ऐशा चे गंडो अंचू मोटिवेटा कि आ ज़्यादा कोशिश करना कि मवाने के नियम गब यहाँ और यहाँ तक कि तन ये ख्याल भी न दारे गए कि मतलब माँ यानी फाइनेंशली मदद भी की बाकी एजुकेशन है तो का ना कि प्राइमरी सेक्शन है बल्कि हायर एजुकेशन सेक्शन भी ऐसा मदद कनगाई जो कि मजने सक्की बलाएं गप्पे और गंडू माशा अच्छू मेहनत कनगा कि मैं पोजीशन बेगना पचे कि पोजीशन हिसाबा भी गंडुआ अमी हिसाबा कैटेगराइज कनगाएं चारगाएं गो जो कि मन कियाला एक बलाएं तारीफ पे कर्जी के राज्य तहसीनी कर्जी के हेल्पिंग हैंड वाला कनगा हेल्पिंग हैंड या के सब ये बलाएं यतीम गंडवानी वास्ता एक हेल्प कना मनी वती जाती राय अमी पुता के एक गंडवाना चुना के ये महंगाई तो का ये राशन ये यूनिफॉर्म ईशानी सपोर्ट करने का देखे का कम्युनिटी तो का इंचो का सपोर्ट को तरह का और ईशाना के ये साबा के ये सपोर्ट करने का ये बनाई का शनिवास्ता दस्ते या कोप की मदद दी ये मैं कोशकलात हेड मिस्ट्रेस हूँ मनी स्कूल अच्छे गंटू वस्ता के आना बुट पादा करने का रेस्ती आना मेडिकल सपोर्ट नेस्ती आनी एजुकेशन सपोर्ट नेस्ती भले आयशाना हेल्पिंग एडा माशाल्लाह अच्छू सपोर्ट को था कि आम आग गंटवानी बड़ा बिल्कुल ईशाना ऐद ईशाना बिजा चप्पल दें गुद दें रमज़ान शरीफ ईशाना राशन दें
ایشانی منتھلی ایشانہ پے کننتی وانے کے حسابہ بھی ایشانی سخت باز بیسا ہیلپ ہو گئیں. میں کے واسطہ بعض خدمت کنگے معاشی لوٹوں کے معاشی تعریفہ دیں میں واسطہ میں چکاں گو چیز زر داتے راشن بھی داتے ماں شما میں خدمت کارے اللہ پاک شما خدمت کار بھی بات ماں بعض وشہ مچی جو میں وشیں روچے میں وش راضی گا شما میں چکاں خدمت کھنگائے گوں واسطہ رزق روزی دے گائے پیسہ بھی دے گائے گد بھی دے گائے اللہ پاک شمارا وش راضی بکنا اللہ پاک مرتی وش راضی گے وشی انی دو گنڈوا ہما چیچو بارے ہر مسائے ما چار ماہ سرا پیسہ داتے او راشن بھی ہمیں حسابہ ہمیں چمائے سرا داتے کم کم وہ منی سائیں بھی گنڈوا من بھی گوشک لوٹا کہ منی سائیں بھی نامہ ہور بکنے گو اللہ پاک شمارا جزا و خیر بدا اللہ شمیر مدد تا بکا. تقریب سے پروجیکٹ کوارڈینیٹر عدنان علی اور جونیئر کوارڈینیٹر سہیم سید نے اظہار خیال میں کہا کہ مستحق اور غریب افراد کے چہروں پر خوشیاں لانا ہمارا مشن ہے. انہوں نے کہا کہ معاشرے کے مستحق افراد کی مدد کرنا بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. مزید دلچسپ معلومات اور خبروں سے آگاہ ہونے کے لیے گدروشیا پوائنٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر کو فالو اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن بٹن دبانا نہ بھولیں.